अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हजरात, एक बार फिर आप सबों का इस्तकबाल है हमारी हफ्तावारी महफिल मसाइल जहां में। आज हमारी गुफ्तगू का उन्वान है मुश्किलात का सामना कैसे करें। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह हम सबों को आफियत अता करे, हमारी जिंदगियों को इब्तिला व आजमाइश से महफूज रखे, और अगर खुदा न खास्ता कोई मुसीबत आ जाए, कोई मसाला दरपेश हो जाए, तो अल्लाह हमें उससे निकलने का रास्ता अता करे और हिम्मत और हौसला दे कि हम उस मसाले से निमट सके। वाकया यह है कि हर इंसान इस जहां में पुरसुकून और बेमसाला जिंदगी की चाहत रखता है, और ये चाहत बहुत खूबसूरत है। इंसान के दिलो दिमाग में ये चाहत, ये ख्वाहिश मौजूद है कि उसको एक ऐसी जिंदगी मुयस्सर आए जिसमें कोई प्रॉब्लम ना हो, जिसमें कोई मसाला ना हो, जिसमें कोई इशू ना हो। लेकिन वाकया यह है कि इस जहां में, इस दुनिया में अमलन ऐसा होना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है। ऐसा नहीं हो सकता कि इंसान इस दुनिया में इस तरह जिंदगी को गुजारे कि उसको कोई इशू हो ही नहीं। मसाइल की नौइयत अलग हो सकती है, मसाइल मुख्तलिफ तरह के हो सकते हैं, लेकिन ऐसा हरगिज नहीं हो सकता कि किसी के साथ कोई इशू हो ही नहीं, कोई मसाला हो ही नहीं, कोई प्रॉब्लम हो ही। तो जब यह तय है कि हमको यहां मसाइल के साथ ही जिंदगी गुजारनी है, तो फिर मसाइल से भागना और मसाइल की वजह से अपनी जिंदगी को अजीरन बनाना अक्लमंदी नहीं। इस दुनिया में तकालीफ, मसाइल और मुश्किलात को हमें जिंदगी का हिस्सा समझना चाहिए, और अगर हमारे साथ इस तरह की परेशानियां आती हैं, खुदा न करे कि हम मसाइल का शिकार हों, लेकिन अगर कोई मुश्किल आन पड़े, खा वो मुश्किल पर्सनल हो या प्रोफेशनल, आपकी निजी जिंदगी का कोई मसाला हो या आपके कारोबारी जिंदगी का कोई मसाला हो, नौकरी का मसाला हो, तिजारत का मसाला हो, बाल बच्चों का मसाला हो, मियां बीवी का मसाला हो, खानदान का मसाला हो, चाहे कोई भी मसाला हो, अगर वो दरपेश है तो उससे राह फरार इख्तियार नहीं किया जा सकता। मैदान से भाग जाना या परेशानियों की वजह से अपने आप को नींदावर दवाओं के हवाले कर देना, नशा करना शुरू कर देना, जाहिर है कि यह बुज़दिलों वाला काम है। ऐसी बुज़दिली एक बहादुर और अक्लमंद इंसान से उसकी तवक्को नहीं की जा सकती। जरूरत इस बात की है कि हम मसाइल का सामना करना सीखें। हम ये जाने कि अगर कोई मसाला दरपेश है तो हम उसका हल क्या निकाल सकते हैं।
اور جب ایسی صورتحال ہو، ایسی سچویشن کا آپ کو سامنا ہو، تو اپنی تمام تر توانائیاں اور وسائل کو کام میں لا کر اس صورتحال سے نکلنے کی راہ سوچنا چاہیے. کوئی نہ کوئی متبادل، کوئی نہ کوئی حل، کوئی نہ کوئی سولوشن غور و فکر کے نتیجے میں، تگ و دو کے نتیجے میں، کوشش کے نتیجے میں بہرحال نکل ہی آئے گا. کوئی مسئلہ ایسا نہیں ہے اس جہاں میں کہ جس کا کوئی حل نہ ہو. ہر مسئلہ اپنا ایک حل رکھتا ہے، اور ایک عقل مند، ایک بہادر انسان کا کام ہے کہ اگر اس کو ایسی صورتحال کا سامنا ہو تو وہ بہتر سے بہتر حل اپنے مسئلے کا نکالے. مسئلے کی مختلف سولوشنز ہو سکتے ہیں، جیسا کہ میں نے آپ کو ابھی بتایا. اس میں بہترین کا انتخاب ضروری ہے. ایک مسئلے کو حل کرنے کی کئی راہیں ہو سکتی ہیں، ان راہوں میں بہتر سے بہتر کا انتخاب کرنا چاہیے، اور مسائل سے خود کو ہم ظاہر ہے کہ پاک صاف تو نہیں کر سکتے، لیکن ان مسائل سے خود کو نکال سکتے ہیں، ان مسائل کا حل ڈھونڈ سکتے ہیں. اور ایک عقل مند آدمی، ایک کامیاب آدمی یہی کرتا ہے. مشکل کا سامنا ہو تو فوری اور جذباتی رد عمل کا اظہار نہیں کرنا چاہیے، صبر سے کام لینا چاہیے. اطمینان سے جب انسان مثبت انداز میں سوچتا ہے تو پھر اس کی دماغ میں، اس کے ذہن میں مسائل کے حل آتے ہیں. چیلنجز کا مقابلہ کرنے کا اس کے اندر طاقت آتی ہے، قوت آتی ہے، صلاحیت آتی ہے، اور پھر چیلنجز انسان کے لیے رکاوٹ نہیں بنتے، بلکہ ان چیلنجز سے گزر کر انسان ترقی کی راہ پر گامزن ہوتا ہے. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ اگر کوئی مسئلہ درپیش ہو تو ہم انتہائی سکون کے ساتھ، صبر کے ساتھ اس پر غور و فکر کریں، اللہ کی مدد طلب کریں، اور پھر اس کا جو حل ہو وہ تلاش کریں. جب ہم اس طرح سے کریں گے تو اللہ ضرور ہمارے مسائل کا حل نکالے گا. مشکلات میں سے کوئی راستہ ہم کو ضرور ملے گا. بہرحال ہماری تو دعا یہی ہے کہ اللہ ہم سبوں کو ابتلا و آزمائش میں مبتلا نہ کرے. اللہ ہم سبوں کو سکون و عافیت عطا کرے. اور اگر ہم مشکلات میں پڑے، ہم مشکلات سے دوچار ہوں، تو اللہ ہماری مشکلات کو دور فرمائے، ہمیں آسانیاں عطا فرمائے. اللہم انی اسألک العفو والعافیہ فی الدنیا والآخرہ.